नवीं क़सीरुल-क़ौमी अमन मिशन में इंटरनेशनल फ्लीट रिव्यू का इनेकाद। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर मेहमान खुसूसी थे। आर्मी चीफ ने मुख्तलिफ ऑपरेशनल मशक़ें देखी। कहा अम 2025 ने ताकतों को महफूज समंदर खुशहाल मुस्तकबिल के मकसद के तहत जमा किया। आर्मी चीफ ने मेज़बानी पर पाक बहरिया को मुबारकबाद दी। अम के लिए पाकिस्तान के आज़म को सराहा। मैरी टाइम सिक्योरिटी में ताउन पर इलाकाई और आलमी बहरी अफवाज का शुक्रिया भी अदा किया। पाकिस्तान नेवी, एयरफोर्स और गैर मुल्की तैयारों का शानदार फ्लाई पास मश्क का इख्तिताम रवायती अम फॉर्मेशन की तश्कील के साथ हुआ। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी की पुर्तगाली हम मनसब से मुलाकात। सदर मार्सेलो ने सदारती महल आमद पर सदर आसिफ अली जरदारी का पुरतपाक इस्तकबाल किया। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ने कहा पाकिस्तान पुर्तगाल के साथ अपने ताल्लुकात को बहुत अहमियत देता है। आसिफ अली जरदारी की पुर्तगाल के सदर को दौरा पाकिस्तान की दावत। कहा पुर्तगाली सदर के दौरे से दोस्ती का बंधन मजीद मजबूत होगा। वज़ीर आज़म की दौरा यूएई में अहम मुलाकातें। मुत्तहिदा अरब इमारात के सदर से मुलाकात की। दो तरफा ताउन पर तबादला ख्याल किया। मुलाकात में आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर भी मौजूद थे। इक्तिसादी, तिजारती, तरक्की और दीगर शोबों में ताउन पर गौर। वज़ीर आज़म की नायब सदर मोहम्मद बिन राशिद अल मखतूम से भी मुलाकात। नायब सदर ने शहबाज शरीफ का पुरतपाक इस्तकबाल किया। दुबई में वर्ल्ड गवर्नमेंट समिट से खिताब में वज़ीर आज़म ने कहा उड़ान पाकिस्तान कौमी इक्तिसादी तब्दीली का मंसूबा है। चैलेंजेस के बावजूद हम मईशत में बेहतरी लाने में कामयाब हुए। पाकिस्तान में महंगाई 9 साल की कम तरीन सतह तक आ गई। वज़ीर आज़म ने आलमी रहनुमाओं के सामने फ़लस्तीनियों की हिमायत का आज़म दोहराया। कहा मसला फ़लस्तीन का हल अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक मुमकिन है। आज़ाद फ़लस्तीनी रियासत होनी चाहिए जिसका दारुल हुकूमत अल-कुद्स शरीफ हो। वज़ीर आज़म 2 रोज़ा दौरा यूएई मुकम्मल करके पाकिस्तान के लिए रवाना। नौ तामीर शुदा नेशनल स्टेडियम कराची की इफ्तिताही तकरीब। शानदार आतिशबाजी ने तकरीब को 4 चांद लगाए। लाइट शो ने रंग भर दिए। साहिर अली बग्गा ने अपनी परफॉर्मेंस से शायकीन का लहू गरमाया। गुलकारों की परफॉर्मेंस ने स्टेडियम के इफ्तिताह में लोगों को खूब एंटरटेन किया। कौमी टीम के खिलाड़ी भी स्टेज पर जलवागर हुए। लाहौर के बाद कराची में भी चैंपियंस ट्रॉफी जर्सी की रनुमाई की गई। तकरीब में चेयरमैन पीसीबी, गवर्नर, वजीर आला, मेयर कराची और वफाकी वजीर खालिद मकबूल समेत दीगर अहम शख्सियात शरीक हुई। उम्मीद है इफ्तिताही तकरीब की तरह कराची वाले मैच में भी आएंगे। कराची वालों से स्टेडियम ना आने का गिला रहता है। स्टार बल्लेबाज बाबर आजम की कराची क्राउड से गुफ्तगू। कहा शायकीन से बहुत प्यार मिलता है, इन्हीं के लिए हम खेलते हैं। शाहीन आफरीदी ने भी कराची वालों का इफ्तिताही तकरीब में आने पर शुक्रिया अदा किया। कहा इस तरह पूरे इवेंट में सपोर्ट चाहिए। कप्तान रिजवान ने कहा स्टेडियम शानदार लग रहा है, उम्मीद है इवेंट भी खूबसूरत होगा। हारिस रऊफ बोले पूरी कोशिश होती है कि शायकीन को एंटरटेन कर सके। शायकीन हर तरह की सूरत हाल में हमें सपोर्ट करते हैं। कराची स्टेडियम अपग्रेड करने वाले मजदूरों के लिए इस्तकबालिया। चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी मजदूरों के साथ घुल मिल गए, साथ खाना भी खाया। चेयरमैन ने मजदूरों की दिन रात मेहनत को सराहा। मजदूर कहते हैं स्टेडियम बनाने में बहुत मेहनत की, टीम ट्रॉफी जरूर जीते। चेयरमैन पीसीबी ने मजदूरों को कल के मैच देखने की दावत और टिकट्स दिए। कहा जो दावा कर रहे थे स्टेडियम नहीं बन पाएगा वो हार चुके। तमाम मजदूर इस प्रोजेक्ट के हीरो हैं। कप्तान मोहम्मद रिजवान ने कहा भरोसा रखें, यकीन दिलाता हूं जितनी मेहनत आपने की उतनी मेहनत हम भी करेंगे। कोशिश है चैंपियंस ट्रॉफी हम ही जीतें। IMF वफ़द की चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी से मुलाकात। एलामिया के मुताबिक चीफ जस्टिस ने वफ़द से कहा पाकिस्तान में अदलिया आज़ाद है। अदलिया ऐसे मिशंस के साथ बराह रास्त बातचीत की आदी नहीं। महकमा खजाना की दरख्वास्त पर वफ़द से मिले, ये हमारा काम नहीं कि आपको सारी तफसील बताएं। चीफ जस्टिस ने अदालती कारकर्दगी बढ़ाने के लिए कोशिशों का जायजा पेश किया। जुडिशल कमीशन के हवाले से अहम आईनी पेशरफ और इस्लाहात पर रोशनी भी डाली। सहाफ़ियों से गुफ्तगू में कहा कि IMF वफ़द मुआहिदों की पासदारी और प्रॉपर्टी हकूक पर जानना चाहता था। वफ़द ने प्रोटेक्शन ऑफ प्रॉपर्टी राइट्स के बारे में तजवीज़ दी हैं। IMF वफ़द से कहा जो आप कह रहे हैं वो दो तरफा होना चाहिए। IMF वफ़द ने कहा हम पाकिस्तान में गैर मुल्की सरमायाकारी का तहफ़्फ़ुज़ चाहते हैं। चीफ जस्टिस ने वफ़द से कहा हमें अदलिया के लिए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस चाहिए।
بانی پی ٹی آئی جو ہم سے چاہتے ہیں وہ آرٹیکل 184(3) سے متعلق ہے۔ بانی پی ٹی آئی کا خط ججز آئینی کمیٹی کو بھجوایا ہے، وہ طے کریں گے۔ یہ معاملہ 184 کی شق 3 کے تحت آتا ہے، اسے آئینی بینچ نہیں دیکھنا ہے۔ چیف جسٹس آف پاکستان کی صحافیوں سے گفتگو۔ عدلیہ میں اختلافات ختم کرنے کے لیے اقدامات سے متعلق سوال پر کہا، یہ معاملات پہلے سے چل رہے ہیں، ٹھیک ہونے میں وقت لگے گا۔ میں نے ججز سے کہا سسٹم چلنے دیں، سسٹم کو نہ روکیں، مجھے ججز لانے دیں۔ جسٹس گل حسن اورنگزیب کو سپریم کورٹ لانے کا حامی ہوں، وہ ابھی بھی اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کی دوڑ میں شامل ہیں۔ خط لکھنے والے ججز کی وجہ سے ایک اہل جج سپریم کورٹ کا حصہ بننے سے رہ گیا۔ حکومت اور اپوزیشن سے عدالتی اصلاحات کے لیے ایجنڈا مانگا ہے۔ وزیر اعظم اور اپوزیشن لیڈر کو سپریم کورٹ مدعو کیا ہے۔ وزیر اعظم کو بذریعہ اٹارنی جنرل کہا اپنی ٹیم کے ساتھ آئیں۔ ریاست کے ستون تو رہے ہی نہیں، ریاست تو اب ہوا میں ہے۔ عدلیہ، پارلیمنٹ، ایگزیکٹو سب کچھ کولیپس کر چکے۔ جسٹس محسن اختر کیانی کے CSS کے نتائج کیس میں ریمارکس، کہا پاکستان میں رہنا مستقل لڑائی ہے۔ پاکستانیوں کی یہ اچھی بات ہے کہ سسٹم سے لڑتے ہیں، 24-25 کروڑ میں سے زیادہ لڑتے ہیں اور کم ہی بچتے ہیں، لیکن میں نا امید نہیں ہوں۔ انہی نوجوانوں نے ملک کو سنبھالنا ہے۔ آج میڈیا پر دیکھا، اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج صاحب نے کہا ایگزیکٹو اور عدلیہ کولیپس کر گئے ہیں، کسی کو پارلیمان کے خلاف ایسا بیان دینے کا حق نہیں۔ اسپیکر قومی اسمبلی سردار ایاز صادق کی رولنگ، کہتے ہیں جج صاحب کو پیغام بھجوا دیجئے، پارلیمان کے لیے یہ الفاظ قابل قبول نہیں۔ دھاندلی اور مینڈیٹ چوری سمیت 26ویں ترمیم کے بعد پیدا ہونے والے تمام مسائل IMF کے وفد کے سامنے رکھیں گے۔ قومی اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر عمر ایوب کی گفتگو۔ بیرسٹر گوہر کہتے ہیں بطور جماعت ہمیں IMF سے ملاقات کا دعوت نامہ نہیں ملا، دعوت ملی تو ملاقات میں ایجنڈے کے مطابق بات ہو سکتی ہے۔ علی ظفر نے کہا حکومت اور PTI کے مذاکرات دفن ہو چکے، حکومت مطالبات ماننے کا خط لکھ دے تو مذاکرات شروع ہو سکتے ہیں۔ کھلے خط لکھنا بانی PTI کا حق ہے۔ اراکین قومی اسمبلی کی تنخواہوں اور مراعات میں اضافے کا بل کثرت رائے سے منظور۔ اپوزیشن کا احتجاج، نعرے بازی، واک آؤٹ۔ PTI کے رکن شاہد خٹک نے کورم کی نشاندہی بھی کی، لیکن کورم پورا نکلا۔ وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ کا کہنا تھا کسی پر کوئی چیز مسلط نہیں کرنی، جو رکن اضافی تنخواہ نہیں لینا چاہتا وہ لکھ کر دے دے، اس کو اضافی تنخواہ نہیں ملے گی۔ ایاز صادق نے کہا جب ان کی حکومت ہو تو اسمبلیاں جعلی نہیں ہوتی، کسی اور کی حکومت ہو تو اسمبلیاں جعلی ہو جاتی ہیں۔ قومی اسمبلی کے 314 ارکان پر مشتمل ایوان میں صرف ایک رکن کا تنخواہ نہ لینے کا انکشاف۔ نواز شریف سمیت ایوان کے 313 ارکان ماہانہ تنخواہ وصول کر رہے ہیں۔ پیپلز پارٹی کی آصفہ بھٹو واحد رکن ہیں جو قومی اسمبلی سے تنخواہ وصول نہیں کر رہے ہیں۔ کور کمانڈر ہاؤس میں گھس کر توڑ پھوڑ کی گئی، ایک گھر میں ٹی وی اسکرینوں پر ڈنڈے مارے گئے۔ کیا دنیا میں کبھی کہیں کور کمانڈرز ہاؤسز پر حملے ہوئے؟ ملٹری کورٹس میں سیولینز کے ٹرائل سے متعلق کیس میں جسٹس حسن اظہر رضوی کے ریمارکس۔ جسٹس نعیم اختر افغان نے وکیل سلمان اکرم راجہ سے پوچھا پارلیمنٹ کا کام سپریم کورٹ سے کیوں کرانا چاہتے ہیں، اختیار سماعت سے باہر نہ نکلے۔ جسٹس جمال خان مندخیل نے کہا پارلیمنٹ پتہ نہیں کن کاموں میں پڑی ہوئی ہے، جو باتیں آپ یہاں کر رہے ہیں وہ پارلیمنٹ کے کرنے کی ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ نے بتایا حادثے کی اطلاع پر طرابلس میں پاکستانی سفارت خانے کی ٹیم نے زاویہ شہر کا دورہ کیا۔ غیر مصدقہ اطلاعات کے مطابق کشتی میں 63 پاکستانی سوار تھے۔ کشتی حادثے میں 37 افراد زندہ بچ گئے، زخمیوں میں ایک ہسپتال، 33 مقامی پولیس تحویل، 3 طرابلس میں ہیں۔ 10 پاکستانیوں کی تلاش جاری ہے۔ وزیر اعظم کا لیبیا کشتی حادثے میں پاکستانیوں کے جاں بحق ہونے پر اظہار افسوس، لواحقین سے تعزیت، کہا انسانی اسمگلنگ جیسے مکروہ عمل میں ملوث افراد کے خلاف سخت کارروائی ہوگی۔ FIA کی سیالکوٹ اور گجرانوالہ میں کارروائی، 3 انسانی اسمگلر گرفتار، ملزمان شہریوں کو غیر قانونی طور پر سمندر کے راستے یورپ بھجوانے میں ملوث ہیں۔
मुलजिम चौधरी यूनुस, नवीद शाह और अरशद शहरियों को बैरून मुल्क मुलाजमत का झांसा देकर लाखों रुपए बटोर चुके हैं। वजीर आजम से दुबई में ग्रुप चेयरमैन और CEO DP वर्ल्ड सुल्तान अहमद बिन सलीम ने मुलाकात की। वजीर आजम ने कहा, पाकिस्तान बैनुल अक़वामी सरमायाकारों के लिए पुरकशिश मकाम बन गया है। SIFC के जरिए कारोबारी माहौल को बेहतर बनाया। वजीर आजम से अमरीकी कारोबारी शख्सियत और सरमायाकार जेंट्री बीच की भी मुलाकात। बीच ने कहा, पाकिस्तान में सरमायाकारी के मंसूबों पर जल्द अमल दरामद के ख्वाहां हैं। शहबाज शरीफ ने कुवैती हम मनसब, श्रीलंकन सदर और बोस्निया की रहनुमा से भी मुलाकातें की। IMF मिशन ने अफसरान के ईस्ट डिक्लेरेशन के लिए मजीद मोहलत की हुकूमती दरख्वास्त मुस्तरद कर दी। ज़राए के मुताबिक सरकारी अफसरान के एहसासों को डिक्लेयर करने के लिए मुसवदे पर मुशावरत शुरू कर दी गई है। सिविल सर्वेंट एक्ट से तरमीमी ड्राफ्ट फरवरी में ही IMF को फराहम किया जाएगा। हुकूमती ज़राए का कहना है कि एहसासों की डिक्लेरेशन से मुतालिक कानून साजी अब फरवरी के बाद हो सकेगी। अडियाला जेल में बानी PTI से बुशरा बीबी की मुलाकात। वकील फैसल चौधरी कहते हैं, SOP के तहत बानी PTI से वकला की भी मुलाकात हुई। हम चाहते हैं बानी PTI को फेयर ट्रायल मिले। ग्रैंड अपोजिशन अलायंस की तरफ जा रहे हैं। आइन की बहाली, कानून की बालादस्ती जरूरी है। कराची के इलाके डिफेंस से अगवा नौजवान को 3 रोज कबल कत्ल कर दिया गया था। मुस्तफ़ा को कत्ल करके लाश मनीर में फेंक दी थी। गिरफ्तार मुलजिम का एतराफ, कहा नौजवान को बैनुल अक़वामी मनशियात फरोशों की लड़ाई में कत्ल किया गया। पुलिस हुकाम ने बताया, मनीर के 2 मकामात पर छापे मारे गए। मगवी की लाश अब तक नहीं मिली। रावलपिंडी में 13 साल की घरेलू मुलाजिमा पर बहीमाना तशद्दुद। मुलजिमान तशवीशनाक हालत में अस्पताल फेंक कर फरार हुए। पुलिस ने बच्ची पर तशद्दुद में मुलव्वस 5 मुलजिमान को गिरफ्तार कर लिया। अस्पताल ज़राए के मुताबिक इकरा पर बदतरीन तशद्दुद किया गया। हालत तशवीशनाक है। लाहौर में वकला के मुबैना तशद्दुद से पुलिस अफसर जामहक। ASI शाहिद ने इश्तिहारी की गिरफ्तारी के लिए छापा मारा था। चेक डिसऑनर केस के मुलजिम के साथी वकला ने धावा बोल दिया। तशद्दुद से ASI शाहिद की हालत गैर हुई। अस्पताल ले जाते हुए दम तोड़ गया। पुलिस ने शवाहिद इकट्ठे करके मुलजिमान की तलाश शुरू कर दी है। सिंध की मेडिकल जामियात में दोहरे डोमिसाइल पर डाउ यूनिवर्सिटी इंतजामिया ने सेक्रेटरी सेहत को खत लिख दिया। खत में कहा गया, दोहरे डोमिसाइल की बुनियाद पर 18 दाखिले मनसूख किए। डाउ यूनिवर्सिटी मेरिट पर दाखिले फराहम करती है। MQM ने डोमिसाइल सिस्टम खत्म करने का मुतालबा कर दिया। फारूक सत्तार कहते हैं, कराची में मेरिट का कत्ल किया जा रहा है। नून लीग, तहरीक इंसाफ, जमात इस्लामी, ANP, JUI सबको कराची के तलबा के साथ खड़ा होना पड़ेगा। सिंध के सीनियर वजीर शर्जील इनाम मेमन ने MQM के इल्जामात को मुस्तरद कर दिया। कहा, MQM दाखिली तजादात से तवज्जो हटाने के लिए इल्जामात की सियासत खेल रही है। अवाम जानते हैं कराची के बच्चों के हाथों में किताब के बजाय बंदूक किसने दी थी। अक़वाम मुत्तहिदा के जरिए $3 बिलियन से जायद तालिबान को जा रहे हैं। अमरीकी कौमी सलामती के मुशीर माइक वॉल्ट्स ने कहा, मुतादिद सबूत मिलने के बाद अमरीकी सदर इकदाम उठाने का फैसला कर चुके। अमरीकी अवाम अपने टैक्स के पैसों का ज़्यादा नहीं चाहते। अमरीकी अवाम हरगिज़ ये नहीं चाहते कि उनके अरबों डॉलर तालिबान को मिले और तालिबान अफगानिस्तान में जिसे चाहे नवाजे और जिसे चाहे सजा दें। मजीद कहा कि US एड प्रोग्राम को यकसर तब्दील किया जा रहा है, जिसकी हमायत चेयरमैन फॉरेन अफेयर्स कमेटी कर चुके। कॉन्ट्रैक्ट दर कॉन्ट्रैक्ट देने की वजह से US एड प्रोग्राम अमरीकी हुकूमत को बहुत महंगा पड़ रहा है। पाकिस्तान का कालादम TTP और मजीद ब्रिगेड की दहशतगर्दी के खिलाफ आलमी इक़दाम का मुतालबा। इंसदाद दहशतगर्दी निज़ाम और पाबंदियों के तरीक़ाकार में ज़रूरी इस्लाहात पर जोर। अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तानी मुस्तक़िल मंदूब मुनीर अकरम का सलामती काउंसिल में खिताब। सलामती काउंसिल TTP, मजीद ब्रिगेड और दाइश के खतरे का नोटिस ले। अफगानिस्तान में 2 दर्जन से ज़ायद दहशतगर्द गिरोह सरगर्म हैं। अफगानिस्तान दाइश की भर्ती और सहूलतकारी का मरकज़ है। दाइश के खतरे की हर तरफ बात की जा रही है।
ٹی ٹی پی اور مجید بریگیڈ سے پاکستان کو لاحق خطرات کا کوئی ذکر نہیں ہو رہا۔ پاکستان عالمی انسداد دہشت گردی کی کوششوں میں صف اول میں رہا ہے۔ پاکستان نے دہشت گردی کے خلاف جنگ کی بھاری قیمت چکائی ہے۔ اسرائیلی قیدیوں کی رہائی مؤخر کرنے کا اعلان۔ ترجمان کے مطابق اسرائیل جنگ بندی معاہدے کی خلاف ورزی کر رہا ہے۔ اسرائیل کی جانب سے جنگ بندی معاہدے کی خلاف ورزیوں کا مشاہدہ کیا گیا۔ قابض دشمن شمالی غزہ میں بے گھر افراد کی واپسی میں تاخیر کی وجہ بنا۔ کئی جگہوں پر بمباری اور فائرنگ کے ذریعے فلسطینیوں کو نشانہ بنایا گیا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی دھمکی، کہا یرغمالی ہفتے تک رہا نہ ہوئے تو جنگ بندی معاہدے کی منسوخی کا اعلان کر دوں گا۔ اردن اور مصر نے فلسطینی پناہ گزینوں کو قبول نہ کیا تو امداد بند کر دیں گے۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے امید ظاہر کی کہ اردن مان جائے گا۔ امریکی صدر ٹرمپ خطے میں امن، استحکام اور خوشحالی کے علم بردار بننا چاہتے ہیں تو پہلے اپنے پیارے اسرائیلیوں کو الاسکا منتقل کر دیں۔ سعودی شورا کے رکن یوسف بن طراد نے تجویز دے دی۔ آرٹیکل میں لکھا، صدر ٹرمپ اسرائیلیوں کو الحاق کے بعد گرین لینڈ میں بھی آباد کر سکتے ہیں۔ امریکی صدر کی مشرق وسطیٰ کے حوالے سے پالیسیاں احمقانہ، غیر منطقی اور یک طرفہ ہیں۔ Let me just make a statement, and essentially this is another way of saying we're doing a 25% tariff on steel and aluminum. امریکہ نے اسٹیل اور ایلومینیم کی درآمد پر 25% ڈیوٹی لگا دی۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایگزیکٹو آرڈر پر دستخط کر دیے۔ کہا گاڑیوں، الیکٹرانک چپس اور ادویات پر بھی ٹیرف لگانے پر غور کر رہے ہیں۔ جو ملک امریکی برآمدات پر ٹیرف لگائے گا اس پر جوابی ٹیرف لگایا جائے گا۔ ٹھیکوں کے لیے غیر ملکی اہلکاروں کو رشوت دینے پر کسی امریکی کو گرفتار نہ کرنے کے حکم پر بھی دستخط۔ سابق گورنر ایلینوائے کے لیے صدارتی معافی کا بھی اعلان۔ کشمیری رہنما مقبول بٹ شہید کی 41ویں برسی، حریت قیادت کی کال پر مقبوضہ کشمیر میں مکمل ہڑتال۔ مقبول بٹ کو نئی دہلی کی تہاڑ جیل میں 11 فروری 1984 کو خفیہ طور پر پھانسی دی گئی تھی۔ پیرس میں بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کی آمد پر احتجاج۔ مودی کی آمد پر سخت سردی اور بارش کے دوران احتجاجی مظاہرہ۔ بھارتی وزیر اعظم کا دہشت گرد مودی کے نعروں سے استقبال۔ احتجاجی مظاہرے میں کشمیری کمیونٹی کی نمایاں شخصیات کی شرکت۔ ٹرائی سیریز کے فائنل میں کون جائے گا، فیصلہ کل ہو جائے گا۔ پاکستان اور جنوبی افریقہ کی ٹیمیں کل کراچی میں ٹکرائیں گی۔ دونوں ٹیمیں ٹرائی سیریز میں اب تک ایک میچ ہار چکی ہیں۔ کل کا میچ جیتنے والی ٹیم فائنل میں نیوزی لینڈ سے کھیلے گی۔ قومی بلے باز طیب طاہر کہتے ہیں کوشش کریں گے جنوبی افریقہ کے خلاف میچ جیتیں۔ ایک میچ ہارنے سے اسپنرز کی کمی پر بات نہیں کر سکتے۔ ہمارے پاس دنیا کے ٹاپ بالرز ہیں۔ سیریز کے تمام میچ دیکھیے اے اسپورٹس پر براہ راست۔ اور معروف اداکار قاضی واجد کو مداحوں سے بچھڑے 7 برس بیت گئے۔ انہیں آج بھی ڈرامہ سیریل خدا کی بستی کے راجہ کے نام سے یاد کیا جاتا ہے۔ شاہراہ آفاق ڈراموں میں تعلیم بالغاں، تنہائیاں، دھوپ کنارے، انکہی، ہوا کی بیٹی، چاند گرہن اور دیگر شامل ہیں۔